बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी मैं मौजूद हूं। आज हम बात करेंगे एक हाउसिंग सोसाइटी है, ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी। उससे उसका बहुत चर्चा है यहाँ पे इस्लामाबाद में, रावलपिंडी में, इवन लाहौर में। इससे मुतल्लिक बहुत ज़्यादा ख़बरें भी आती रहती हैं, लेकिन हाई कोर्ट में एक बड़ा अहम केस उसकी समाअत हुई है। उसके से मुतल्लिक फ़ैक्ट्स मैं आपके सामने रखूँगा, फिर मैं आपको बताऊँगा कि नैब ने जो हाउसिंग सोसाइटी में लोग सरमायाकारी करते हैं, नैब ने उस हवाले से क्या जो है एडवाइजरी जारी की हुई है। 3 उसमें पॉइंट्स है, वो आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा जो नैब, इसमें जो ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के ओनर हैं, उनको जो नैब ने नोटिस जारी किया, साद नज़ीर जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं, उस नोटिस में क्या क्या तलब किया गया है और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या समाअत हुई है और जुमरात का दिन इस हवाले से क्यों अहम है। क्या जो सरमायाकारी का एलिमेंट है, लोगों की जो सरमायाकारी कर रहे हैं, सोच रहे हैं या जिन्होंने की है, क्या उस पर कोई इफेक्ट आ सकता है, तमाम पे हम बात करेंगे। हमारा यूट्यूब चैनल जो है ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में भी आपको अच्छी जो है वीडियोस देखने को मिल सके। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई तो जो साद नज़ीर हैं, चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के, वो अदालत में मौजूद थे। उनके जो वकील हैं हसन मान, शहरयार सवाती, इसके अलावा एक और सीनियर वकील जो है वो अदालत के सामने पेश हुए। जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस जो बाबर सत्तार हैं, उन्होंने इस केस की समाअत की। जब वो पेश हुए तो उन्होंने सबसे पहले अदालत के सामने अदालत को ये बताना शुरू किया कि 8 दिसंबर को नैब ने एक नोटिस जारी किया। उस नोटिस में कोई वजह नहीं लिखी गई कि वो नैब जो है वो ब्लू वर्ल्ड के जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं उनको क्यों बुला रहा है, उन पर क्या इल्ज़ाम है और किस वजह से वो उनके खिलाफ इंक्वायरी इनिशिएट की जा रही है, कोई करप्शन का कोई इल्ज़ाम है, कुछ नहीं बताया गया। सिर्फ नैब की जानिब से जो है वो नोटिस जारी किया गया कि वो 14 दिसंबर को वो पेश हों। उनके जो वकील थे, ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के जो ओनर हैं, उनके जो वकील थे, उन्होंने कहा कि ये जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के केसेस के हवाला दिया कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में तय कर चुकी है कि नैब जब भी कोई नोटिस जारी करेगा तो नैब उसमें वजूहात लिखेगा, उसमें जो चार्जशीट है उसके खिलाफ उसका जिक्र भी होगा कि उसके खिलाफ एलिगेशन क्या है, किस बुनियाद पर ये इंक्वायरी शुरू की गई है और क्यों जो है नैब उनको बुलाना चाह रहा है। इन तमाम वजूहात का जिक्र होना ज़रूरी है। इस बारे में जो वकील हैं उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि आर्टिकल 13 है, उसकी वो जो खिलाफ वर्जी है उसके जो मुर्तकिब हुए हैं। तो उन्होंने एक मिसाल भी दी कि ये इसका मतलब यही आप कह सकते हैं कि आपके खिलाफ कोई FIR कोई दर्ज ना हो और थाने वाले आपको बुलाएं और आपसे सारा मैटर पूछें और उसके बाद आपके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज कर दें। तो ये यही इसी तरह नैब कर रहा है। तो जो वकील थे साद नज़ीर के, उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि जो बार बार नैब जो है वो कॉलें करके हरासा कर रहा है, डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। और ये उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि नैब के कहने पर जो अकाउंट्स हैं यूबीएल में जो इनके अकाउंट्स हैं वो भी अकाउंट एक मुजम्मद किया गया है, उसकी वजह से बहुत सारे फाइनेंशियल इश्यूज़ का सामना है। उनकी जानिब से अदालत को बताया गया कि 500-600 मुलाजमीन जो है वो ब्लू बर्ड के साथ अटैच हैं, काम करते हैं। उनके 300-400 करोड़ रुपया 3-4 करोड़ रुपया जो है जो माहाना जो इसमें खर्चात हैं मुलाजमीन की जो तनख्वाहों की मद में, सैलरीज की मद में, तो वो तमाम जो है वो डिस्टर्ब हो रहे हैं। इसकी जानिब इसके बाद ये भी नैब ने जो बताया जो ब्लू वर्ल्ड के हाउसिंग सोसाइटी के ओनर के जो वकील थे, उन्होंने अदालत को ये बताया कि जो बैंक में जो इनके अकाउंट्स हैं, बैंक को भी बार बार ये कहा गया कि इन अकाउंट से कोई रकम नहीं जानी चाहिए, किसी सूरत नहीं जानी चाहिए। बार बार उनको भी कॉलें की जा रही हैं, डराया धमकाया जा रहा है। तो लेकिन हमें कोई एलिगेशन नहीं बताया गया, कोई वजह नहीं बताई गई क्यों नोटिस कर रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो नैब बुला लेता है और बुला कर बिठाया जाता है, हरासा किया जाता है, हरेसमेंट का सामना है। इन तमाम के हवाले उसके साथ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की कुछ जजमेंट्स के हवाले भी दिए कि नैब इस तरह हरेसमेंट नहीं कर सकता, आइन के तहत उनको जो हुकूक हासिल हैं उनको भी वायलेट कर रहा है नैब। इसके अलावा जो अदालत ने जब इस के पर नैब को नोटिस जारी किया तो नैब जो उनके वकील थे, ब्लू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी के जो वकील थे, उनकी जानिब से अदालत को ये कहा गया कि जुमरात तक उनको रिस्ट्रेन किया जाए ताकि कोई ऐसी गिरफ्तारी या कोई मामला जो है इस अमल में ना लाया जाए। लेकिन अब जो जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं उन्होंने जस्टिस बाबर सत्तार से मशवरा भी किया और उसके बाद उनको ये कहा कि हम जुमरात को वो इनिशियली इस मामले को देख लेते हैं, उसके बाद आगे चलकर
ہم دیکھیں گے کہ اس معاملے کو کیسے لے کر چلنا ہے۔ اس میں جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نیب نے جو بلو ورڈ سے جو جواب مانگا ہے اس میں تقریباً 6-7 بنیادی چیزیں جو ہیں ان سے وہ مانگی گئی ہیں۔ اس میں جو پٹیشنر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں الزامات نہیں بتائے گئے، یہ پوچھ رہے ہیں کہ فلاں بھی بتا دیں، فلاں بھی بتا دیں، فلاں بھی بتا دیں، تو اس طرح نیب پوچھ نہیں سکتا۔ تو نیب نے جو پوچھا ہے یہ 8 دسمبر کا جو ان کا نوٹس ہے، کال اپ نوٹس ہے، وہ میرے سامنے ہے، وہ میں پڑھ کر آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے جو کمپنی کا پروفائل ہے، گروپ کا اور کمپنی کا پروفائل، وہ اس کی ڈیٹیلز مانگی ہے، پروجیکٹ جو ہے اس کی ڈیٹیل مانگی ہے، جتنے بھی بلو ورڈز کے پروجیکٹس ہیں ان کی ڈیٹیل مانگی ہیں، اور جو اپروول ہے کنسرن اتھارٹی سے اس کا پوچھا ہے کہ یہ بھی آپ بتائیں۔ اس کے بعد آپ بینک جو اکاؤنٹس کی ڈیٹیل ہے، بلو ورڈز کی جو سٹی ہے اس کی ڈیٹیل ہے وہ بھی مانگی گئی ہے۔ اس کے علاوہ جو فائلز ہیں اور پلاٹ جتنے بھی اس حوالے سے خرید و فروخت جاری ہے اس تمام کی ڈیٹیلز بھی نیب نے مانگی ہے۔ اس کے بعد جو جتنی بھی اماؤنٹ جو ہے بکنگ میں، پلاٹس کی بکنگ میں جو ریسیو ہوئی ہے، یا رجسٹریشن کی مانگ میں، چارجز ہیں یا انسٹالمنٹس میں جتنی بھی اماؤنٹ ہے تمام کا وہ ڈیٹا مانگا ہے کہ کتنی اماؤنٹ آج تک بلو ورڈ نے وہ ریسیو کی ہے۔ اس کے علاوہ پیمنٹ شیڈول جو ہے پلاٹس کا وہ طلب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو لے آؤٹ پلان ہے نیب کے پاس، جو ٹوٹل لینڈ ہے نیب اس کے پاس، بلو ورڈ کے پاس، اس کا لے آؤٹ پلان اور اس کے پاس کتنی لینڈ ہے یہ بھی پوچھا گیا ہے۔ اور ان کو یہ ڈائریکٹر ہیں، ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں عبد الماجد نیب کے، انہوں نے یہ نوٹس جاری کیا اور بلو ورڈز کو یہ کہا کہ آپ 14 دسمبر کو یہاں پہ آئیں اور اس میں جواب دیں۔ تو جو وکلاء ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا عدالت کو کہ یہ پیش ہو رہے ہیں جو اونر ہیں، لیکن یہ ہے نیب جو ہے وہ بلا لیتا ہے، ہراسمنٹ کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمیں انہوں نے یہ اس کا انتہا دیا کہ شاید نیب جو ہے وہ کارروائی بھی کر سکتا ہے، اس لیے وہ بار بار ریسٹرین مانگ رہے تھے کہ نیب کو جمعرات تک جو ہے ریسٹرین کیا جائے کہ کوئی ایسی جو ہے کارروائی نہ کرے، لیکن عدالت نے کہا کہ ہم پوچھ لیتے ہیں نیب کو جمعرات کو بلا کر، اس کے بعد جو ہے اس کارروائی کو آگے بڑھائیں گے۔ یہ تھی نیب ساری بلو ورڈ کے متعلقہ جو ساری انفارمیشن ہے، جو کیس ہے، اس میں جو نوٹس جاری ہوا ہے، اور آئندہ جمعرات کا دن بڑا اہم ہوگا، اس دن ہم دیکھیں گے کہ نیب جو ہے وہ عدالت کے سامنے کیا جواب رکھتا ہے، کیونکہ یہاں پہ لوگ سرمایہ کاری کر رہے ہیں اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جو فیکچول چیزیں ہیں وہ سامنے آئیں۔ سوشل میڈیا پر بہت ساری افواہیں بھی گردش کر رہی ہوتی ہیں، لیکن میں نے فیکٹس آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ اس معاملے میں فیکٹس کیا ہیں۔ اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نیب نے جو سرمایہ کاری کرنے والے ہیں، ہاؤسنگ سوسائٹیز میں سرمایہ کاری کرنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے جو ایڈوائزری جاری کی ہوئی ہے وہ یہی ہے کہ آپ سب سے پہلے سرمایہ کاری کسی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی میں کرنے سے پہلے یہ چیک کر لیں کہ اس کا NOC موجود ہے یا نہیں ہے۔ یہ نیب نے جو عام عوام ہیں ان کو یہ کہا ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا یہ کہا گیا کہ یہ بھی چیک کر لیں کہ اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے پاس زمین بھی موجود ہے یا نہیں ہے۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ NOC موجود ہوتا ہے، زمین نہیں ہوتی، اور سال سے وہ معاملہ لٹکا رہتا ہے۔ تیسرا جو معاملہ وہ بتایا گیا ہے کہ وہ ہاؤسنگ سوسائٹی رجسٹرڈ بھی ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ 3 قسم کی ایڈوائزری نیب گاہے بگاہے عام عوام کے لیے جاری کرتا رہتا ہے تاکہ عوام کو دھوکہ دہی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو اس کے علاوہ یہ بھی اطلاعات میرے پاس جو ہمارے دوست ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ 25 سے 30 ارب روپیہ ریکوریز نیب نے ہاؤسنگ سوسائٹیز کے کرپشن کے معاملات ہیں اس میں نیب نے ریکوریز کی ہیں، اور نیب جو ہے ابھی بھی کچھ معاملات جو ہے وہ پینڈنگ ہیں۔ اب بلو ورڈ کا معاملہ جو ہے جمعرات کا دن بڑا اہم ہوگا کہ نیب اس معاملے میں کیا جواب دیتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ بھی ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔